अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, कैसर नदीम फ्रॉम इस्लामाबाद पाकिस्तान। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे, आपके अहले खाना भी। चलिए आज ताज़ा तरीन सबसे पहले जो ख़बर है वो है शहबाज गिल साहब की, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बड़े सरगर्म कारकुन भी रहे और चीफ भी रहे और वज़ीर-ए-आज़म जब इमरान खान साहब थे तब वो उनके मुशीर की हैसियत से भी और चीफ की हैसियत से भी उनके साथ थे। वो गिरफ़्तार हो चुके हैं और उनकी गिरफ़्तारी जो सी है वो की गई है इस्लामाबाद पुलिस ने और उन्हें थाना कोसार ले जाया गया है। उसके बाद फिर उन्हें अदालत में पेश किया गया है, जहां 2 दिन का रिमांड मिला है, जबकि वकील की तरफ से 14 दिन की इस्तदा की गई थी पुलिस की तरफ से, जिसमें सिर्फ 2 दिन का रिमांड मिला है। अब ये तो एक चीज़ थी। दूसरी तरफ आ जाएं, वो ये है कि इमरान खान साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है जिसमें उन्होंने कहा है, और ये भी कुछ पिछले क्लिप्स भी चलाए हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के, जिसमें उन्होंने कहा है कि जी ये हमारे एक मोहतरम इदारे के ख़िलाफ़ मुखालिफ बयानात देते रहे हैं ये लोग, और उस वक्त कुछ नहीं हुआ या कोई अमल नहीं किया गया या इन्हें पकड़ा नहीं गया, इनके ख़िलाफ़ कोई कानूनी चार्जोई नहीं की गई। हम तो मुहब्बे वतन हैं, हम इदारों की इज़्ज़त करते हैं, ये बातें ऐसी की गई। फिर उसके बाद जो सा है दूसरी एक और प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई जिसमें फवाद चौधरी साहब थे, असद उमर साहब थे, लेकिन फवाद चौधरी साहब ने वो सहाफ़ियों को किसी को किराए के टट्टू कह दिया, उसकी वजह से जो सा है वो पोस्टपोन करनी पड़ गई क्योंकि सहाफ़ियों ने शोर मचा दिया और बात लड़ाई झगड़े के करीब करीब पहुँचते रह गई। उससे आगे मज़ीद अगर चलें तो मौलाना तारिक जमील साहब की एक स्टेटमेंट आई है। उनके मुताबिक कि जो लोग ख़रीद कर हुकूमतें बनाते हैं वो अल्लाह के हजूर कैसे क़यामत के दिन खड़े होंगे और क्या जवाब देंगे, ये बात की गई है कुछ इस किस्म की। तो यहाँ मैं बताता चलूँ कि उस चीज़ का क्या जवाब देंगे कि जो नाअहल लोग जिनकी कोई काबिलियत कोई तजर्बा नहीं है और वो आके 3.5 साल हुकूमत में बैठ के और लंगर खाने खोल दिए और कुछ किया भी ना, कहीं कोई माशी पहिया नहीं चलाया, कोई बड़ी कोई प्रोजेक्ट नहीं लगाया और लोगों को सिर्फ कर्ज़े के पैसों से चलाते रहे और उन्हें खाने को देते रहे, उस चीज़ का क्या जवाब देंगे अल्लाह? ये लोग मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ, मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ, आपको पता है मिनिस्टर भी बने, वज़ीर आला भी बने, तब जाके प्राइम मिनिस्टर बने। उनका एक तजर्बा है, वसी फील्ड है एक किस्म की, उनका एक बड़ा वक्त है जो उन्होंने इस मुल्क के पाकिस्तान को दिया। क्या उनका हक़ नहीं था? उनकी चलती हुई गवर्नमेंट का हक़ नहीं है? अगर ये बात है तो मौलाना तारिक जमील साहब इस पर भी कुछ रोशनी डालिए। आपका क्या ख्याल है कि ऐसा नहीं होना चाहिए? जिनका हक़ है उन्हें नहीं देना चाहिए? उसके बाद आ जाइए अब शहबाज गिल साहब की तरफ। उन्हें जी ब्रेकिंग न्यूज़ आपको दे रहा हूँ, ये शहबाज गिल साहब के जी 2 नाम निकल आए हैं और उनके नाम में शक्क व शुबहात पैदा हो गए हैं। एक नाम जी मोहम्मद शबीर के नाम से जो सा अमेरिकन ग्रीन कार्ड पे लिखा हुआ था, और एक नाम जो सा मोहम्मद शहबाज जो पाकिस्तानी शनाख्ती कार्ड पर लिखा हुआ था। ये 2 किस्म के नाम हुए हैं जी। बेसिकली ये शो करता है कि ये शुरू ही से फ्रॉडिये हैं, इनकी तरबियत, इनके काम सारी उम्र यही फ्रॉड देना रहा है, लोगों को फ्रॉड करना रहा है, कभी किसी शहर कभी किसी मुल्क। मैंने आपको पहले भी अपनी वीडियोस में बताया था, कुछ लोग सिर्फ एक ब्रीफ केस पर आए हुए हैं, वो यही लोग थे। ये एक ब्रीफ केस अमेरिका से उठा के लाए हुए हैं माल पानी इकट्ठा करने और पाकिस्तान के इदारों को कमज़ोर करने के लिए, क्योंकि जितना ये बोलते हैं उतना इनको पैसा मिलता है। जितना आप पाकिस्तान के इदारे के ख़िलाफ़ बोलेंगे
یا اداروں کے خلاف بولیں گے، آپ کو غیر ملکی ایجنٹ یا غیر ملکی لوگ اتنا ہی زیادہ پیسہ دیتے ہیں۔ یہ بات کس کو نہیں پتا؟ ان کی گاڑیاں دیکھیں، ان کے پاس کون کون سی گاڑیاں ہیں جب گرفتاری کے وقت۔ اس کے بعد اس کے باپ کا نام بھی نہیں پتا، شہباز گل کے باپ کا نام بھی نہیں پتا، وہ بھی کچھ صحیح نہیں لکھا ہوا وہاں پر، کچھ گول مروڑ سا لکھا ہے، وہ بھی لکھا بھی ہے یا نہیں، یہ تو اب تفتیشی صاحب جو سے ہیں انہوں نے جو سا ان کے پرس سے جو کارڈ نکلوائے تو ان میں یہ دو چیزیں واضح ہوئی ہیں کہ ان کے جو سا ہے گرین کارڈ پر محمد شبیر کے نام سے نام درج ہے، اور جو پاکستانی شناختی کارڈ ہے اس پہ شہباز گل کے نام سے۔ اس کے بعد آگے چلیں تو فواد چودھری صاحب کا، ان کا بھی کچھ ایسا ہی کام ہوگا، وہ بھی ایک فراڈی ہیں، اس میں بھی کوئی دوسری رائے نہیں ہے۔ وہ سمجھ تو اپنے آپ کو بڑے ذہین ہے، لیکن دیکھا جائے تو کوئی ذہانت کی بات نہیں ہے۔ بھلا ایک ایک قائم شدہ ملک، اس کے ادارے جو اسٹیبلشڈ ہیں، یعنی کہ وہ ملک پاکستان کے لیے خدمات سر انجام دے رہے ہیں، ان کے خلاف ایسی باتوں میں شامل ہونا، اور یہ بھی پتہ چلا ہے کہ جی پاکستان تحریک انصاف کے جو یہ 2-3 مین کارکن ہیں، ان کی ڈگریز بھی جعلی ہیں۔ شہباز گل صاحب کی بھی ڈگری جعلی کا آ رہا ہے کہ جی انہوں نے کچھ ڈگریاں، کیونکہ یہ ایک شہر سے دوسرے شہر موو کر جاتے تھے، ایک جگہ سے تھوڑی سٹڈی کی، پھر دوسرے سے کی، پھر تیسرے سے کی، پھر چوتھے سے کی، تو فیک ڈگری کا بھی ان کا آ رہا ہے کہ ان کے جو پیچھے سے جو ڈگریز ہیں وہ فیک ہیں۔ اور اس میں تو ابرار الحق صاحب کا بھی آ رہا ہے کہ جو ان کی بھی کوئی ایف اے اور میٹرک کی ڈگری جو سی ہے وہ جعلی ہے، جو بڑے گانے شانے گاتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے۔ اور شہباز گل صاحب کا بھی پتہ چلا ہے کہ جی ان کی بھی کوئی ڈگری جو سی ہے وہ انکمپلیٹ ہے، لیکن انہوں نے اس میں جو سا ہے کچھ پرٹیننٹ چینجز کر کے یا اس کو فیک بنا کر جو سا ہے دوبارہ فردر آگے ایڈمیشن لیا ہوا ہے۔ تو یہ چیزیں اس وقت آ رہی ہیں، اور اس کے علاوہ جو سا ہے جو 2 دن کی اب ان کا ریمانڈ ہوا ہے شہباز گل صاحب کا، اب مزید چیزیں سامنے آئیں گی۔ اور شہباز گل صاحب کی جو گرفتاری ہے وہ جو ان کے بیان ہیں، ان کے بیانات کی وجہ سے بنی۔ جیسے میں پہلے بھی آپ کو کہتا رہا ہوں کہ اگر یہ لوگ اپنی زبان کو نہیں سنبھالیں گے، یعنی کہ زبان آپ کو قبر میں لے جاتی ہے، یہ ان کی زبانیں ہیں۔ جو لوگ اپنی زبانیں ہی نہ سنبھال سکیں، زبان جو سب سے بڑی چیز ہوتی ہے، کیا ایک عالم دین کو ان کے بارے میں کوئی ایسی فیوریبل بات کرنی چاہیے تھی؟ یہ بھی ایک کوشچن پیدا ہوتا ہے۔ اور جو نااہل لوگ ہیں، جو 3.5 سال حکومت لینے کے باوجود کچھ نہ کر سکے، ملک کو غربت، افلاس اور ڈیفالٹ کی شکل میں لے آئے، ان کے بارے میں مولانا طارق جمیل صاحب کی ایسی ایک وہ بات کرنا، مولانا طارق جمیل صاحب نے جو بات کی ہے، اور انڈائریکٹلی تو انہی کو سپورٹ کر رہے ہیں کہ جی جو لوگ خریدتے ہیں اور خریداری کر کے جو حکومت بناتے ہیں وہ اللہ اور اللہ کے رسول کو کیا جواب دیں گے۔ تو مولانا صاحب کیا جس کا حق ہو اس کو حق نہیں دینا چاہیے؟ عمران خان صاحب کا کیا تجربہ ہے اس پورے پروسیس میں؟ صرف 3.5 سال کا، اور آپ کو پتہ ہے میاں محمد نواز شریف، شہباز شریف صاحب کا کتنا تجربہ ہے۔ آنکھ بند کریں تو آپ کو سمجھ آ جائے گی حق کس کا بنتا ہے، حق پر کون ہے، سچ پر کون ہے۔ اب تک اتنا ہی ناظرین، انشاءاللہ پھر ملیں گے مزید خبروں کے ساتھ۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔